बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तअकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल इल्ला अन तकूना तिजारतन अन तरादिम मिनकुम वला तक़तुलू अनफुसकुम इन्नल्लाहा काना बिकुम रहीमा। तर्जमा कंजुल ईमान। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम वाला। ए ईमान वालो, आपस में एक दूसरे के माल नाहक न खाओ मगर ये कि कोई सौदा तुम्हारी बाहमी रजामंदी का हो और अपनी जानें कत्ल ना करो, बेशक अल्लाह तुम पर मेहरबान है। तर्जमा कंजुल इरफान। ए ईमान वालो, बातिल तरीक़े से आपस में एक दूसरे के माल ना खाओ, अलबत्ता ये हो कि तुम्हारी बाहमी रजामंदी से तिजारत हो और अपनी जानों को कत्ल ना करो, बेशक अल्लाह तुम पर मेहरबान है। ला तअकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल। बातिल तरीक़े से आपस में एक दूसरे के माल ना खाओ। निकाह के ज़रिए नफ्स में तसर्रुफ़ की वजाहत के बाद अब माल में तसर्रुफ़ का शरई तरीक़ा बयान किया जा रहा है। इस आयत में बातिल तरीक़े से मुराद वो तरीक़ा है जिससे माल हासिल करना शरीयत ने हराम करार दिया है, जैसे सूद, चोरी और जुए के ज़रिए माल हासिल करना, झूठी कसम, झूठी वकालत, खयानत और गसब के ज़रिए माल हासिल करना और गाने बजाने की उजरत, ये सब बातिल तरीक़े में दाखिल और हराम है। यूँ ही अपना माल बातिल तरीक़े से खाना यानी गुनाह नाफरमानी में खर्च करना भी इसमें दाखिल है। भत्ताखोरी और पर्चियाँ भेजकर हरासा करके माल वसूल करना भी इसमें शामिल है। हराम कमाना और खाना अल्लाह ताला की बारगाह में सख्त नापसंदीदा है और अहादीस में इसकी बड़ी सख्त वईदें बयान की गई हैं। इसमें से 4 अहादीस दर्जे झेल हैं। 1, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा माल हराम हासिल करता है अगर उसको सदका करे तो मकबूल नहीं और ख़र्च करे तो उसके लिए उसमें बरकत नहीं और अपने बात छोड़कर मरे तो जहन्नम में जाने का सामान है। अल्लाह ताला बुराई से बुराई को नहीं मिटाता, हाँ नेकी से बुराई को मिटा देता है, बेशक खबीस को खबीस नहीं मिटाता। 2, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने उस जिस्म पर जन्नत हराम फरमा दी है जो हराम ग़िज़ा से पला बढ़ा हो। 3, ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत साद रदियल्लाहु ताला अन्हु से इरशाद फरमाया, ए साद अपनी ग़िज़ा पाक कर लो, मुस्तजाबुद्दावात हो जाओगे। उस ज़ात पाक की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, बंदा हराम का लुक़मा अपने पेट में डालता है तो उसके 40 दिन के अमल कबूल नहीं होते और जिस बंदे का गोश्त हराम से पला बड़ा हो उसके लिए आग ज़्यादा बेहतर है। 4, हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स का जिक्र किया जो लंबा सफ़र करता है, उसके बाल परागंदा और बदन गुबार आलूदा है
اور وہ اپنے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا کر یا رب پکار رہا ہے، حالانکہ اس کا کھانا حرام، پینا حرام، لباس حرام اور غذا حرام ہو، پھر اس کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً عَن تَرَاضٍ مِّنكُمْ، مگر یہ تمہاری باہمی رضامندی سے تجارت ہو، یعنی باہمی رضامندی سے جو تجارت کرو وہ تمہارے لیے حلال ہے۔ باہمی رضامندی کی قید سے معلوم ہوا کہ خرید و فروخت کی وہ تمام صورتیں جن میں فریقین کی رضامندی ہو درست رضامندی نہ ہو درست نہیں، جیسا اکثر ضبط شدہ چیزوں کی نیلامی خریدنا کہ اس میں مالک راضی نہیں ہوتا، یوں ہی کسی کی دکان، مکان، زمین یا جائیداد پر جبری قبضہ کر لینا حرام ہے۔ یاد رہے کہ مال کا مالک بننے کے تجارت کے علاوہ اور بھی بہت سے جائز اسباب ہیں، جیسا تحفے کی صورت میں وصیت یا وراثت میں مال حاصل ہو تو یہ بھی جائز مال ہے۔ تجارت کا بطور خاص اس لیے ذکر کیا گیا کہ یہ مالک بننے کی اختیاری صورت ہے۔ تجارت کے فضائل، احادیث میں تجارت کے بے شمار فضائل بیان کیے گئے ہیں، ان میں سے 4 احادیث درج ذیل ہیں۔ ایک، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سچا اور امانت دار تاجر انبیاء علیہم السلام، صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہوگا۔ 2، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پاکیزہ کمائی ان تاجروں کی ہے جو گفتگو کے وقت جھوٹ نہیں بولتے، وعدہ کریں تو خلاف ورزی نہیں کرتے، جب ان کے پاس امانت رکھی جائے تو خیانت نہیں کرتے، جب کوئی چیز خریدیں تو اس کی برائی نہیں کرتے، اور جب کچھ بیچیں تو اس کی تعریف نہیں کرتے، جب ان پر کسی کا آتا ہو تو دینے میں پس و پیش نہیں کرتے، اور جب انہوں نے کسی سے لینا ہو تو اس پر تنگی نہیں کرتے۔ 3، حضرت رفاعہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن تاجر فاسق اٹھائے جائیں گے سوائے اس تاجر کے جو اللہ تعالیٰ سے ڈرے، بھلائی کرے اور سچ بولے۔ 4، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم سے پہلے لوگوں میں ایک شخص تھا جس کے پاس اس کی روح قبض کرنے فرشتہ آیا تو اس سے کہا گیا، کیا تو نے کوئی نیکی کی ہے؟ وہ بولا، میں نہیں جانتا۔ اس سے کہا گیا، غور تو کر۔ کہنے لگا، اس کے سوا کچھ اور نہیں جانتا کہ میں دنیا میں لوگوں سے تجارت کرتا تھا اور ان سے اپنی رقم کا تقاضا کرتا تو امیر کو مہلت دیتا تھا اور غریب کو معاف کر دیتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے فرشتو اسے درگزر کرو۔ اس سے پہلے تجارت کے فضائل بیان کیے گئے اور ذیلی سطور میں تجارت کے 14 آداب بیان کیے گئے ہیں، جن میں سے اکثر آداب ایسے ہیں جن پر عمل کرنا ہر تاجر کے لیے شرعاً لازم ہے۔ 1، تاجر کو چاہیے کہ وہ روزانہ صبح کے وقت اچھے ارادے یعنی نیتیں دل میں تازہ کر کے بازار اس لیے جاتا ہو تاکہ حلال کمائی سے اپنے اہل و عیال کی شکم پروری کروں اور وہ مخلوق سے بے نیاز ہو جائیں اور مجھے اتنی فراغت مل جائے کہ میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتا رہوں اور راہ آخرت پر گامزن رہوں۔ نیز یہ بھی نیت کرے کہ میں مخلوق کے ساتھ شفقت و خلوص اور امانت داری کروں گا، نیکی کا حکم دوں گا، برائی سے منع کروں گا اور خیانت کرنے والے سے باز پرس کروں گا۔ تو تجارت کرنے والا جعلی اور اصلی نوٹوں کی پہچاننے کا طریقہ سیکھے اور نہ خود جعلی نوٹ لے،
न किसी और को दे ताकि मुसलमानों का हक ज़ाय ना हो। 3, अगर कोई जाली नोट दे जाए और देने वाले का पता न चले तो वो किसी और को नहीं देना चाहिए, और अगर देने वाले का पता चल जाए तो उसे भी वो जाली नोट वापस नहीं देना चाहिए बल्कि फाड़ कर फेंक दे ताकि वो किसी और को धोखा ना दे सके। 4, अपने माल की हद से ज़्यादा तारीफ न करे कि ये झूठ और फरेब है, और अगर ख़रीदार इस माल की सिफात से पहले ही आगाह हो तो उसकी जायज़ और सही तारीफ भी ना करे कि ये फजूल है। 5, ऐबदार माल ही ना ख़रीदे, अगर ख़रीदे तो दिल में ये अहद करे कि मैं ख़रीदार को तमाम ऐब बता दूंगा, और अगर किसी ने मुझे धोखा दिया तो इस नुकसान को अपनी ज़ात तक महदूद रखूंगा, दूसरों पर ना डालूंगा, क्योंकि जब ये खुद धोखे बाज पर लानत कर रहा है तो अपनी ज़ात को दूसरों की लानत में शामिल नहीं करना चाहिए। 6, अगर अपने पास मौजूद सही माल में कोई ऐब पैदा हो गया तो उसे गाहक से न छुपाए वरना जालिम और गुनाहगार होगा। 7, वज़न करने और नापने में फरेब न करे बल्कि पूरा तोले और पूरा नापे। 8, असल कीमत को छुपाकर किसी आदमी को कीमत में धोखा नहीं देना चाहिए। 9, बहुत ज़्यादा नफ़ा ना ले अगरचे ख़रीदार किसी मजबूरी की वजह से उस ज़्यादती पर राज़ी हो। 10, मोहताजों का माल ज़्यादा कीमत से ख़रीदे ताकि उन्हें भी मसरत नसीब हो, जैसे बेवा का सूत और वो फल जो फ़ुक़रा के हाथ से वापस आया हो, क्योंकि इस तरह की चश्म पोशी सदक़े से भी ज़्यादा फजीलत रखती है। 11, कर्ज ख्वाह के तकाजे से पहले उसका कर्ज अदा कर दे और उसे अपने पास बुलाकर देने की बजाय उसके पास जाकर दे। 12, जिस शख्स के मामला करे अगर वो मामले के बाद परेशान हो तो उसे मामला फस्ख कर दे। 13, दुनिया का बाज़ार उसे आखिरत के बाज़ार से ना रोके और आखिरत का बाज़ार मस्जिदें हैं। 14, बाज़ार में ज़्यादा देर रहने की कोशिश ना करे, मसलन सबसे पहले जाए और सबके बाद आए। वला तक़तुलू अनफुसकुम, और अपनी जानों को कत्ल ना करो, यानी ऐसे काम करके जो दुनिया व आखिरत में हलाकत का बाइस हों, अपनी जानों को कत्ल ना करो। खुद को हलाक करने की मुख्तलिफ सूरतें हैं और उनमें से 4 सूरतें दर्जे झेल हैं। 1, मुसलमानों का एक दूसरे को कत्ल करना खुद को हलाक करना है, क्योंकि अहादीस में मुसलमानों को एक जिस्म की मानिंद फरमाया गया, जैसा कि हज़रत नुअमान बिन बशीर रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम मुसलमानों को देखोगे कि वो एक दूसरे पर रहम करने, दोस्ती रखने और शफ़क़त का मुज़ाहिरा करने में एक जिस्म की मानिंद होंगे। चुनांचे जिस्म के जब किसी भी हिस्से को तकलीफ़ पहुंचती है तो सारा जिस्म जागने और बुखार वग़ैरह में उसका शरीक होता है। हज़रत नुअमान बिन बशीर रदी अल्लाह ताला अन्हु से ही रिवायत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमान बाहम एक शख्स की तरह हैं, अगर उसकी आँख में तकलीफ़ हो तो उसके सारे जिस्म को तकलीफ़ होती है, और अगर उसके सर में तकलीफ़ हो तो उसके सारे जिस्म को तकलीफ़ होती है। जब मुसलमान एक जिस्म की तरह हैं तो एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान को कत्ल करना ऐसा ही जैसे उसने खुद को कत्ल किया। 2, ऐसा काम करना जिसकी सज़ा में उसे कत्ल कर दिया जाए, जैसे किसी मुसलमान को कत्ल करना, शादीशुदा होने के बावजूद ज़िना करना या मुर्तद होना भी खुद को हलाक करने की सूरतें हैं। याद रहे कि ज़िना करना और किसी मुसलमान को ना हक़ कत्ल करना कबीरा गुनाह है। ज़िना के बारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वला तक़रबुज़्ज़िना इन्नहु कान फ़ाहिशतन व साअ सबीला। सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 32। तर्जमा,
اور بدکاری کے پاس نہ جاؤ، بے شک بے حیائی ہے، وہ بے حیائی ہے اور بہت ہی برا راستہ ہے۔ اور کسی مسلمان کو ناحق قتل کرنے والے کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا۔ سورہ نساء آیت نمبر 93۔ ترجمہ: اور جو کسی مسلمان کو جان بوجھ کر قتل کر دے تو اس کا بدلہ جہنم ہے، عرصہ دراز تک اس میں رہے گا، اور اللہ نے اس پر غضب کیا اور اس پر لعنت کی اور اس کے لیے بڑا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اور مرتد ہونے والوں کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے وَمَن يَرْتَدِدْ مِنكُمْ عَن دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 217۔ ترجمہ: اور تم میں جو کوئی اپنے دین سے مرتد ہو جائے پھر کافر ہی مر جائے تو ان لوگوں کے تمام اعمال دنیا و آخرت میں برباد ہو گئے اور وہ دوزخ والے ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ 3۔ خود کو ہلاک کرنے کی تیسری صورت خودکشی کرنا ہے۔ خودکشی بھی حرام ہے۔ حدیث شریف میں ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے اپنا گلا گھونٹا تو وہ جہنم کی آگ میں اپنا گلا گھونٹتا رہے گا، اور جس نے خود کو نیزہ مارا وہ جہنم کی آگ میں خود کو نیزہ مارتا رہے گا۔ انہی سے روایت ہے، سرکار عالی وقار صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو پہاڑ سے گر کر خودکشی کرے گا وہ نار دوزخ میں ہمیشہ گرتا رہے گا، اور جو شخص زہر کھا کر خودکشی کرے گا وہ جہنم کی آگ میں ہمیشہ زہر کھاتا رہے گا، اور جس نے لوہے کے ہتھیار سے خودکشی کی تو وہ دوزخ کے آگ میں وہ ہتھیار اس کے ہاتھ میں ہوگا اور وہ اس سے اپنے آپ کو ہمیشہ زخمی کرتا رہے گا۔ 4۔ ایسا کام کرنا جس کے نتیجے میں کام کرنے والا دنیا و آخرت میں ہلاکت میں پڑ جائے، جیسے بھوک ہڑتال کرنا یا باطل طریقے سے مال کھانا وغیرہ۔ چنانچہ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مجھے غزوہ ذات السلاسل کے وقت ایک سرد رات میں احتلام ہو گیا، مجھے غسل کرنے کی صورت میں سردی سے ہلاک ہونے کا خوف لاحق ہوا تو میں نے تیمم کر لیا اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ فجر کی نماز پڑھ لی۔ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تم نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس حال میں نماز پڑھ لی کہ تم جنتی تھے۔ میں نے غسل نہ کرنے کا عذر بیان کیا اور عرض کی میں نے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان سنا ہے وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، اور اپنی جانوں کو قتل نہ کرو، بے شک اللہ تم پر مہربان ہے۔ یہ سن کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے اور کچھ نہ فرمایا۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک پر صحیح معنی میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔